मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूँ फराज अहमद। आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान की यूट्यूब हिस्ट्री का सबसे बड़ा स्कैंडल सामने आ चुका है। वो यूट्यूबर जिसे लाखों लोग हंसी मजाक और गेमिंग की दुनिया का बादशाह समझते थे, आज जेल की सलाखों के पीछे अपने इंजाम का इंतजार कर रहा है। और हम बात कर रहे हैं डिकी भाई सादुर रहमान की। सोचने की बात यह है कि आखिर वो बंदा जो हमेशा अपने फैंस को इंटरटेन करता था, आज इन्हीं फैंस के सामने मुजरिम बनकर क्यों खड़ा है। क्या वाकया इसने कौम को जुआ खेलने पर मजबूर किया? क्या इसने मुल्क के अरबों रुपए इन गैर कानूनी एप्लीकेशंस के जरिए बाहर भेजे? और सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस गंदे धंधे में सिर्फ एक ही यूट्यूबर शामिल है या और भी बड़े बड़े नाम हैं जो आने वाले वक्त में सलाखों के पीछे हो सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं खतरनाक गेमिंग ऐप्स के बारे में बात करेंगे। वो ऐप्स जो नौजवानों के ख्वाब लूट रही हैं, मासूम और गरीब आवाम का खून पसीने का पैसा हड़प कर रही हैं और इन्फ्लुएंसर को करोड़ों रुपए देकर इन्हें अपनी एडवर्टाइजमेंट पर मजबूर कर रही हैं। ये सब कैसे होता है और किस तरह लोग बगैर जाने ही अपनी ही जेब काट कर इनके जाल में फंस जाते हैं, ये सब कुछ आज हम आपको हकीकत के साथ बताएंगे। तो प्यारे दोस्तों, इस केस की इब्तिदा होती है लाहौर के एयरपोर्ट से, जहां एक ऐसा मंजर पेश आया जिसने हर देखने वालों को हैरान कर दिया। डिकी भाई एक इन्फ्लुएंसर हैं, लाखों फॉलोअर्स रखते हैं। ऐसे में जब इन्हें एयरपोर्ट पर रोक कर पकड़ा गया तो कुदरती तौर पर लोग जमा होना शुरू हो गए। हर कोई सवाल पूछने लगा कि आखिर इतनी मशहूर शख्सियत को इस तरह गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है। कुछ ही देर बाद मीडिया पर खबरें चलने लगीं कि इन्हें नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी की दरख्वास्त पर गिरफ्तार किया गया है। और इल्ज़ाम क्या था? इल्ज़ाम ये था कि सादुर रहमान उर्फ डिक्की भाई ने अपने यूट्यूब चैनल पर गैर कानूनी जुए और बैटिंग ऐप्स को ना सिर्फ प्रमोट किया बल्कि लाखों लोगों को इनके जाल में फंसाया। कहा गया कि ये वो एप्लीकेशन है जो लालच देकर आवाम से पैसा ऐंठती हैं और आखिर इनकी जेब खाली कर देती हैं। दोस्तों, इन्वेस्टिगेशन मजीद आगे बढ़ी तो मामला और सीरियस हो गया। जब डिकी बाई का मोबाइल फोन कब्जे में लिया गया, इसकी डिजिटल फॉरेंसिक जांच हुई तो इसमें ऐसे शवाहद सामने आए जिन्होंने केस को मजीद मजबूत कर दिया। ईमेल्स, चैट रिकॉर्ड और पेमेंट ट्रांजैक्शन ऐसी थीं जो ये बताती थीं कि इन एप्लीकेशन ने वाकया डिक्की बाई को बड़ी रकम दी है ताकि वो अपने फॉलोअर्स को लालच दिखाकर इन एप्लीकेशन के इस्तेमाल के लिए मजबूर कर सकें। यूं ये सिर्फ एक आम गिरफ्तारी नहीं बल्कि पूरा स्कैंडल खुलकर सामने आ गया। वो यूट्यूबर जिसे लोग सिर्फ हंसी मजाक का फनकार समझते थे, हकीकत में एक अलग दोहरा चेहरे वाला शख्स निकला। वो इंसान जो आए दिन नई गाड़ियां खरीद कर शो करता था, नित नए घर और लग्जरी आइटम दिखाकर व्लॉग्स बनाता था, कभी उम्रे कभी हज की वीडियोस डालकर नेकी का तासुर देता था। असल में ये सब सहूलतें, ये शान और शौकत उस पैसे से आ रही थी जो हलाल नहीं था बल्कि हराम का था। वही पैसा जो मासूम आवाम की जेबों से इन खतरनाक बैटिंग ऐप्स के जरिए लूटा गया। वही दौलत जो इनकी अय्याशियों, गाड़ियों और सफर पर लुटाई जा रही थी। लेकिन दोस्तों, अब खेल खत्म हो चुका है, क्योंकि सादुर रहमान यानी डिकी भाई को एनसीसीए और एफआईए ने बाकायदा गिरफ्तार कर लिया है। इन पर वो मुकदमा दर्ज किया गया है जिसे कोई आम मुकदमा नहीं किया कहा जा सकता। ये इल्ज़ाम सिर्फ यूट्यूब पर इश्तिहार चलाने का नहीं बल्कि कौम के अरबों रुपए डुबोने और अवाम को धोखा देने का है। इन्वेस्टिगेशन में यह भी सामने आया कि डिकी भाई ने ना सिर्फ गैर कानूनी बैटिंग और जुए की ऐप्स को प्रमोट किया बल्कि इनसे बड़े पैमाने पर पैसे भी वसूल किए। ये पैसा वो अपनी रोजमर्रा की शान शौकत, गाड़ियां, महंगे गैजेट्स और बैरून मुल्क सफर पर खर्च कर रहे थे। इस मुकदमे में इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 2016 की दफा शामिल की गई, खास तौर पर सेक्शन 13, 14, 25 और 26 जो ऑनलाइन फ्रॉड, गैर कानूनी ट्रेड और धोखाधड़ी पर लागू होते हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान पिनल कोड की दफा 420 भी लगाई गई जो कि धोखाधड़ी और बेईमानी से दूसरों का माल हथियाने पर आयद होती है। यानी सीधा साधा इल्जाम यह है कि सादुर रहमान उर्फ डिकी भाई ने अपनी फैन फॉलोइंग का गलत इस्तेमाल करके हजारों पाकिस्तानियों को जाल में फंसाया, इनसे पैसा निकलवा कर इन एप्लीकेशन की जेब में डाला और बदले में खुद करोड़ों रुपए कमाए। प्यारे दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि ये जो खतरनाक जुए की ऐप्स हैं ये असल में आवाम को किस तरह चूना लगाती हैं। इनका सबसे पहला हदफ होता है बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर और यूट्यूबर।
یہ لوگ جانتے ہیں کہ اگر وہ سیدھا عوام کے پاس جائیں گے تو کوئی ان پر ٹرسٹ نہیں کرے گا، لیکن لوگوں کا پسندیدہ یوٹیوبر یا مشہور شخصیت ان ایپلیکیشن کو پروموٹ کرے گی تو لوگ آنکھ بند کر کے اس پر ٹرسٹ کر لیں گے۔ یہ کمپنیاں انفلوئنسرز کو لالچ دیتی ہیں، اور لالچ بھی کوئی عام نہیں ہوتا۔ شرط یہ لگائی جاتی ہے کہ اگر تم ہماری ایپ کی ایک ویڈیو میں پروموشن کرو گے تو ہم تمہیں 1 لاکھ سے کروڑوں روپے تک دیں گے۔ صرف ایک ویڈیو کے بدلے اتنی بڑی رقم کی آفر کیا جاتا ہے کہ زیادہ تر یوٹیوبرز فوراً مان جاتے ہیں، اور یہیں سے ان ایپلیکیشن کا گندا کھیل شروع ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ایپس ایک اور جھانسا دیتی ہیں جسے وہ ریفرل سسٹم کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی بندہ کسی یوٹیوبر کے ریفرل لنک سے ان کی ایپلیکیشن جوائن کرتا ہے تو $100 لگاتا ہے، تو اس میں سے $90 انفلوئنسر کو مل جاتے ہیں، جبکہ $10 کمپنی کے پاس جاتے ہیں۔ اب سوچئے جب ایک انفلوئنسر کو اتنا بڑا حصہ دیا جائے گا تو وہ کیسے اس لالچ کو ٹھکرا سکتا ہے؟ وہ تو بار بار ویڈیوز میں کہے گا کہ یہ ایپلیکیشن بہت زبردست ہیں، ان سے کمائی بہت آسان ہے، آپ بھی جوائن کریں تاکہ اس کی جیب بڑھتی رہے، لیکن اصل حقیقت کچھ اور ہوتی ہے۔ یہ ایپلیکیشن شروع میں آپ کو تھوڑا سا منافع دکھاتی ہیں تاکہ آپ کو یقین ہو جائے کہ یہ واقعہ ہی کمائی کا آسان ذریعہ ہے۔ کوئی آدمی اگر $100 لگاتا ہے، اگلے دن اس کے 100 سے $150 ہو جاتے ہیں۔ لوگ خوش ہو کر مزید پیسے ڈالتے ہیں کہ ان کو پروفٹ مل رہا ہے، لیکن جیسے ہی بڑی رقم جمع ہوتی ہے، اچانک اکاؤنٹ بلاک ہو جاتا ہے یا ایپلیکیشن آپ کی انویسٹمنٹ کھا جاتی ہے، یوں آپ کی ساری جمع پونجی لمحوں میں غائب ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، حقیقت میں یہ ایپلیکیشن صرف لالچ کا کھیل کھیلتی ہیں۔ یہ ایک طرح سے عوام کو بڑے بڑے خواب دکھا کر لوٹتی ہیں، اور دوسری طرف انفلوئنسرز کو رشوت دے کر اپنے جال میں شامل کر لیتی ہیں، اور بیچارہ عام آدمی جو اپنے فیورٹ یوٹیوبر پر بھروسہ کرتا ہے یہ سوچ کر کہ یہ ہمارے خیر خواہ ہیں، لیکن اصل میں وہی یوٹیوبر اپنی ذاتی عیاشی کے لیے اپنے ہی فینس کو اندھے کنویں میں ڈال دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب FIA اور NCCA نے تحقیقات کی تو صرف 1 یا 2 ویڈیو نہیں بلکہ درجنوں ایسے کلپ ملے جن میں واضح طور پر ان ایپس کو پروموٹ کیا جا رہا تھا۔ ساتھ ہی موبائل سے نکلنے والی چیٹ ریکارڈ اور پیمنٹ پروف اس بات کی گواہی دیتے تھے کہ ڈکی بائی یہ سب کچھ پلاننگ کے تحت کر رہے تھے۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ اس پورے سکینڈل میں صرف ڈکی بائی نہیں بلکہ اور بھی بڑے بڑے نام سامنے آ رہے ہیں۔ تحقیقات کے دوران پتہ چلا کہ مشہور یوٹیوبر رجب بٹ بھی اس کھیل میں شامل رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کمال آفتاب اور ذوالقرنین حیدر جیسے مشہور انفلوئنسرز کے نام بھی اس فہرست میں شامل ہیں، جنہوں نے اپنی فین فالوئنگ کو استعمال کر کے ان ایپس کو پروموٹ کیا اور لاکھوں لوگوں کو اندھے کنویں میں ڈھکیل دیا۔ سب سے چونکا دینے والا نام جو آپ کے سامنے آ رہا ہے وہ مشہور کرکٹر وسیم اکرم کا ہے۔ وہی وسیم اکرم جنہیں پاکستان کی پہچان سمجھا جاتا ہے۔ ان پر بھی الزام ہے کہ انہوں نے کمپنیوں سے معاہدے کیے اور اپنے پلیٹ فارمز پر ان ایپلیکیشن کی ایڈورٹائزمنٹ کی۔ یہ خبر عوام کے لیے کسی دھماکے سے کم نہیں، کیونکہ لوگ انہیں کرکٹ کا ہیرو سمجھتے ہیں، لیکن اگر یہ الزامات درست ثابت ہو گئے تو ان کا نام بھی ایک بڑے اسکینڈل کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ پیارے دوستو، اب سوال یہ ہے کہ کیا آپ کے خیال میں پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے ادارے ان سب بڑے ناموں میں سے ایک جیسا ہاتھ ڈال پائیں گے، یا پھر ہمیشہ کی طرح چھوٹے موٹے نام ہی قربانی کا بکرا بنیں گے اور بڑے لوگ بچ جائیں گے؟ آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ حقیقت سے زیادہ لوگوں تک پہنچے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ ہر کوئی جان سکے کہ نام نہاد ہیروز کے پیچھے اصل چہرہ کیا چھپا ہوا ہے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سے کر لیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسی ہی چونکا دینے والے حقائق اور انکشافات لاتے رہیں گے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔